अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान बशीर। मैं हूं अंजला इरफान। बुलेटिन में हमारे साथ होंगी हुदा शाह भी। नाज़रीन, चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान में ही होगी। हम अपने मौक़िफ़ पर कायम हैं और कायम ही रहेंगे। भारत को तहफ़्फ़ुज़ात है तो हमसे बात करे, दूर करेंगे। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी का दो टूक ऐलान। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बोले कि खेल और सियासत दो अलग अलग चीज़ें हैं। ICC को अपनी साख का खुद सोचना होगा। इवेंट के शेड्यूल का इंतज़ार है, हमें अपना काम मुकम्मल करना है। चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान में ही होगी। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी का ऐलान। मोहसिन नकवी ने कज़ाफ़ी स्टेडियम में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि तमाम बोर्ड से राब्ते में हैं और तमाम टीम्स पाकिस्तान आएंगे। भारत के पास पाकिस्तान ना आने का कोई ठोस जवाब नहीं है। दोनों बिल्डिंग्स इंशाल्लाह ताला रेडी हो जाएंगी अपने टाइमलाइंस के हिसाब से, और हम अल्लाह ताला ने चाहा तो अपने टारगेट को अचीव करेंगे और चैंपियंस ट्रॉफी इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान में खैरियत से कराएंगे इंशाल्लाह। चेयरमैन PCB ने बढ़ते हुए भारतीय असर रसूख पर कहा कि ICC दुनिया भर की क्रिकेट का सरबराह है, उसे अपनी साख को देखना होगा। ICC को अपनी क्रेडिबिलिटी के बारे में खुद सोचना पड़ेगा कि वो दुनिया की तमाम क्रिकेट बॉडीज़ की एक बॉडी है, और दूसरा अभी भी वो रीस्केड्यूल हुआ है। अभी तक हमें कोई कैंसिलेशन की इत्तला नहीं है, बट रीस्केड्यूल। मोहसिन रजा नकवी ने कहा कि आकिब जावेद को चैंपियंस ट्रॉफी तक व्हाइट बॉल टीम के हेड कोच की जिम्मेदारी सौंपी गई है। टेम्परेरी तौर पर चैंपियंस ट्रॉफी तक आकिब जावेद साहब से रिक्वेस्ट की है कि वो एज हेड कोच अपने फ़राइज़ सरअंजाम दे दें। चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी ने कज़ाफ़ी स्टेडियम में जारी तरक्याती कामों का दौरा किया। चेयरमैन PCB ने कहा कि वहाब रियाज चैंपियंस कप के सुपरवाइजर के तौर पर काम करेंगे। मोहसिन नकवी ने कहा कि कज़ाफ़ी स्टेडियम का काम डेडलाइन से पहले मुकम्मल हो जाएगा। मुल्क मुआशी इस्तेहकाम की जानिब गामजन है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेज़ी का रुझान है। बैरूनी सरमायाकार एतमाद कर रहे हैं अवामी रिलीफ को हर दूसरे इक़दाम पर तरजीह दी जाए। आवाम से किए वादों को पूरा करने के लिए हर मुमकिन इक़दाम कर रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की टैक्स ना दहिंदगान के खिलाफ कार्रवाइयाँ तेज़ करने की हिदायत। कहा कि टैक्स चोरी और मुआवनत करने वालों को कैफरे किरदार तक पहुँचा कर दम लेंगे। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत मुआशी सूरत हाल पर जायज़ा इजलास। वज़ारत ख़ज़ाना की IMF वफ़द से मुलाकातों पर ब्रीफिंग दी गई। नवाज शरीफ खानदान के तर्जुमान का बरतानवी अदालत से हसन नवाज की कंपनी को दिवालिया करार देने की खबर पर बयान। कहा कि दिवालिया करने के अमल का आगाज़ 1972 से हुआ, जब पहली मरतबा जुल्फ़िकार भुट्टो साहिब के ज़माने में सनतों को नेशनलाइज किया गया, जिसमें शरीफ खानदान भी शामिल था। उसके बाद जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने भी यही काम किया। शरीफ खानदान के ज़ाती घरों पर कब्ज़ा और फैक्ट्री सील की गई। साकिब निसार एंड कंपनी ने भी अपने दौरे सितम में ये जुल्म दोहराया और शरीफ खानदान की इंडस्ट्रीज़ को तबाह बर्बाद किया। शरीफ खानदान के लिए यके बाद दीगरे आने वाले ऐसे उतार चढ़ाव की कोई नई बात नहीं है। नून लीग के सेनेटर तलाल चौधरी का कहना है कि PTI की जानिब से एक बार फिर फाइनल कॉल दे दी गई है। हर एहतजाज के बाद नई तारीख का ऐलान कर दिया जाता है। पता नहीं इनकी आखिरी कॉल कब होगी। 24 नवंबर के बाद PTI फिर से माफ़ी मांगेगी। PTI को सियासी मफादात के सिवा किसी चीज़ में दिलचस्पी नहीं है। फिर एक दफा आखिरी कॉल, ये आखिरी कॉल पता नहीं कितनी दफा आखिरी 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 कहेंगे। ये रेड लाइन है, ये आखिरी कॉल है, ये आखिरी लॉन्ग मार्च है, ये आखिरी एहतजाज है। अब हर को एक को निकलना होगा, हर एक निकलेगा। अब मैं देख रहा हूँ, अब इनको टिकट नहीं मिलेगी, इनको पार्टी से में नहीं रहेंगे, और हर एहतजाज और हर कॉल के बाद एक नई तारीख का ऐलान कर दिया जाता है। ये भी उसी तरह की एक तारीख है, और मसला तो पार्टी पर कब्जे का है। लड़ाई है बहन और भाभी की। एक इजलास लाहौर में ज़मान पार्क में हो रहे हैं, दूसरे उसके मुकाबले में इजलास पेशावर में हो रहे। घर में बैठ के कभी हीरे की अंगूठियां, कभी हार, कभी पूरा तोशा खाना खा जाना, कभी प्लॉट। अब फिर उन्हें ये पेशावर में जाकर KPK की हुकूमत पर अपना कब्जा चाहती। बाकी रही बात आखिरी कॉल, बस इसके बाद जैसे सब ठीक हो जाएगा, ये सिर्फ बातें हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का कहना है कि खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर हाउस में अल जिहाद के नारे लगाए गए। अपनी रियासत के खिलाफ जिहाद नहीं हो सकता। रियासत के खिलाफ जिहाद का ऐलान होगा तो ऐसे जिहादियों के खिलाफ खारजियों वाला सलूक करेंगे। बुशरा बीबी इतनी ही गैर सियासी थी कि मुखालिफिन को गद्दारी से लिंक कराती थी।
الجہاد الجہاد کے نعرے لگے ہیں KPK کے وزیر اعلیٰ ہاؤس کے اندر. جہاد کس کے خلاف ہے؟ ریاست کے خلاف. ریاست کے خلاف جہاد حکومتیں نہیں کرتی. ریاست کے خلاف جہاد جو ہے وہ ہو ہی نہیں سکتا. یہ خارجی جو ہیں جن کو خارجی کہا جاتا ہے، جو پاکستان میں انتشار چاہتے ہیں، جو پاکستان کے اندر فساد برپا کرنا چاہتے ہیں، وہ اگر طالبان کی طرح الجہاد کے نعرے لگائیں گے تو پھر ان کے ساتھ وہی سلوک ہوگا جو خارجیوں کے ساتھ کرنا چاہیے. جب آپ کو اپنی رٹ اسٹیبلش کرنی آتی ہے، پہلے بھی کر کے دکھا چکے ہیں، دوبارہ بھی کر کے دکھا دیں گے. علی امین گنڈا پور جس کو مرنے کا بہت شوق ہے، جو کہتا ہے میں گھر والوں کو بتاؤں گا. گھر والوں کو بتانے کی کیا ضرورت ہے؟ جب آپ دوسروں کے بچے نکال کے لا رہے ہیں، اپنے بچوں کو لگاؤ نا آگے، کو ساتھ لے کے آؤ اپنے مرنے مارنے کے لیے. دوسروں کے بچے مرنے مارنے کے لیے کیوں لے کے آئیں گے آپ؟ علی امین گنڈا پور کی ایک سائڈ پہ قاسم ہو، ایک سائڈ پہ سلمان ہو، پیچھے قوم کے بچے ہو، اور پھر لے کے آئے ان کو مرنے مارنے کے لیے. اور وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں دفعہ 144 نافذ. کسی بھی قسم کے مذہبی یا سیاسی اجتماع پر پابندی لگا دی گئی ہے. شہر اقتدار میں 5 یا 5 سے زائد افراد کا اکٹھا ہونا بھی غیر قانونی ہوگا. گزشتہ نوٹیفیکیشن کے مطابق دفعہ 144 کل ختم ہوئی تھی. ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر نے دوبارہ دفعہ 144 کے نفاذ کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. خبر یہ ہے کہ تھانہ اتمنزئی کی حدود میں چیک پوسٹ پر 7 پولیس اہلکاروں کو اغوا کر لیا گیا ہے. پولیس کے مطابق مسلح ملزمان اہلکاروں کے ساتھ تمام ہتھیار اور دیگر سامان بھی ساتھ لے کر گئے. اسی بارے ڈیٹیلز جانتے ہیں سلمان خان سے. سلمان بتائیے. جی دیکھیے، یہ بنو کا علاقہ تھانہ اتمنزئی علاقہ روچہ پر نامعلوم مسلح افراد نے جو ہے دعویٰ کیا ہے. دعوے کے دوران نامعلوم مسلح افراد جو ہے 7 پولیس اہلکاروں کو تمام اسلحہ سمیت اور پولیس کے اہلکاروں کے تمام ہتھیار اور دیگر سامان جو ہے اپنے ساتھ لے گئے. مغوی پولیس اہلکار جو ہے نامعلوم مقام پر جو ہے نامعلوم مسلح افراد نے جو ہے منتقل کر دیا. یہ روچہ چیک پوسٹ بتایا جا رہا ہے. ذرا کے مطابق تمام پولیس اہلکاروں کو جو ہے وہ اغوا کر لیا گیا ہے اور روچہ چیک پوسٹ کو جو ہے نامعلوم مسلح افراد نے جو ہے قبضے میں لے رکھا ہوا ہے. جبکہ پولیس کی باری نفری جو ہے جائے وقوع پر پہنچ رہی ہے اور سرچ آپریشن جو ہے نامعلوم مسلح افراد کے خلاف جو ہے وہ کر رہے. جی شکریہ سلمان، آپ بتا رہے تھے. سینٹ کی قائمہ کمیٹی نے VPN کی بندش پر تحفظات کا اظہار کیا ہے. چیئرمین PTA نے قائمہ کمیٹی برائے IT کو بتایا کہ وائٹ لسٹنگ والی کمپنیز کا انٹرنیٹ کبھی بند نہیں ہوگا. اسلام آباد سے اصغر حیات کی رپورٹ. سینیٹر پلوشہ خان کی زیر صدارت سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے انفارمیشن ٹیکنالوجی کا اجلاس. ارکان نے VPN کی بندش پر سوالات اٹھا دیے. چیئرمین PTA نے قائمہ کمیٹی کو بتایا کہ VPN کے بغیر IT انڈسٹری نہیں چل سکتی. اب تک 25,000 VPN رجسٹرڈ ہوئے. وائٹ لسٹنگ کمپنیوں کا انٹرنیٹ کبھی بند نہیں ہوگا. وزارت IT حکام نے قائمہ کمیٹی کو بتایا کہ اس وقت 10 لاکھ فری لانسرز VPN استعمال کر رہے ہیں. اسٹیک ہولڈرز کے اجلاس میں VPN کے بارے میں فیصلہ ہوا. ارکان کمیٹی نے کہا کہ پیکا ایکٹ کے تحت وزارت داخلہ سوشل میڈیا اپلیکیشنز کی بندش کا کہہ سکتی ہے، جبکہ VPN ایک ٹول ہے. کمیٹی نے آئندہ اجلاس میں VPN کی بندش کے حوالے سے اٹارنی جنرل اور سیکرٹری داخلہ سے جواب طلب کر لیا. چیئرمین PTA نے کمیٹی کو بتایا کہ بلوچستان میں وزارت داخلہ کے خط کے بعد سیکیورٹی وجوہات پر انٹرنیٹ سروس بند کی گئی. کمیٹی نے سیکرٹری IT اینڈ ٹیلی کام کی تعیناتی کے عمل پر بھی تحفظات کا اظہار کر دیا. اصغر حیات GNN اسلام آباد. گورنر سندھ کامران ٹسوری کہتے ہیں تحریک انصاف کے کارکن توانائی سنبھال کر رکھیں. 3 سال تک انتظار کریں، ہو سکتا ہے ان کی مس کال مل جائے. ملک کا تحفظ اور معاشی نظام مضبوط ہاتھوں میں ہے. اللہ نے چاہا تو بہت جلد ہم IMF کے قرض سے نجات پالیں گے. کال کی آپ بات کر رہے ہیں اور آپ عمران خان صاحب کوئی کال کی بات کر رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تھوڑا انتظار کرنا پڑے گا. ان کے جو کارکنان ہیں میں ان سے کہوں گا کہ ابھی انرجی جو ہے اپنی ضائع نہ کریں، سنبھال کے رکھیں. ابھی 2-3 سال لگیں گے چیزوں کو ٹھیک ہونے میں. ہو سکتا ہے کہ 3 سال بعد مس کال جو ہے وہ ریسیو کال میں بدل جائے، تبدیل ہو جائے، لیکن اس کے بھی چانسز بہت کم ہیں. اس وقت ملک کا جو تحفظ اور معاشی نظام ہے وہ مضبوط ہاتھوں میں ہے. انشاءاللہ اگلے سال ہم IMF کے پروگرام سے بھی نکل جائیں گے اور ہم جو ہے اپنے طور پر معاشی طور پر پیروں پہ کھڑے ہونے جا رہے ہیں. کچھ بات کریں گے فضائی آلودگی کی. بالائی علاقوں سے آئی ہواؤں نے پنجاب سے آلودگی کو اڑا دیا ہے. مختلف شہروں میں اسموک کی شدت کم ہو گئی ہے. فضا قدرے صاف ہو جانے پر لاہور اور ملتان کے سوا پنجاب بھر میں تعلیمی ادارے کل سے کھل جائیں گے. ہوٹلز اور ریسٹورنٹس کے اوقات کار میں بھی نرمی کی گئی ہے.
शुमाली हवाओं का नतीजा, स्मॉग में कमी, एयर क्वालिटी इंडेक्स बेहतर। लाहौर और मुल्तान के सिवा पंजाब में तालीमी सरगर्मियां बहाल। हवाओं का रुख बदलने से पंजाब में स्मॉग की सूरत हाल कदरे बेहतर होने लगी। फजाई आलूदगी में कमी के बायस पंजाब के बेशतर इजला में तालीमी इदारे खोल दिए गए। लाहौर और मुल्तान में तालीमी सरगर्मियां बदस्तूर मुअत्तर रहेंगी। वज़ीर आला की हिदायत पर स्कूल 9:15 बजे से पहले नहीं खुलेंगे। नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। तुलबा, असातिज़ा और अमले के लिए मास्क पहनना लाजमी करार। तलबा की आउटडोर स्पोर्ट्स और दीगर गैर निसाबी सरगर्मियों पर पाबंदी रहेगी। क्लासों के लिहाज से छुट्टी के अलग अलग औकात मुकर्रर होंगे। इसी तरह सूबे भर में होटल्स और रेस्टोरेंट्स के औकात कार में भी नरमी कर दी गई। महकमा माहौलियात के नोटिफिकेशन के मुताबिक तमाम होटल्स, रेस्टोरेंट्स और फूड आउटलेट्स को रात 10 बजे तक खुला रखने की इजाजत होगी। डाइन इन, पार्किंग में खाने और टेक अवे की सहूलत भी रात 10 बजे तक दस्तयाब होगी। लाहौर आज दुनिया के आलूदा शहरों में दूसरे नंबर पर रहा। दिल्ली की फिजा आलमी सतह पर सबसे ज्यादा जहरीली रही। भारतीय दारुल हुकूमत का पार्टिकुलेट मीटर्स 1743 तक रिकॉर्ड किया गया। रहीम यार खान मुल्क का आलूदा तरीन शहर करार पाया। वहाँ का ज्यादा से ज्यादा एयर क्वालिटी इंडेक्स 659 रहा। आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में मौसम खुश्क और सर्द रहने की पेशगोई की गई है। जुनूबी पंजाब समेत मैदानी इलाकों में धुंध छाने का भी इम्कान है।